लाहौर जिमखाना क्लब 1880 में बनाया गया। इसकी सरगर्मियाँ अंग्रेज़ अफसरान के लिए ही थी। ये क्लब बर सगीर समेत उन मुख्तलिफ ममालिक में कायम किए गए जहाँ जहाँ अंग्रेज़ की हुकूमत थी। कायम होने वाले क्लबों में आम आदमी की रसाई मुमकिन नहीं थी, ताहम राजे, महाराजे और नवाबीन विजिटर्स के तौर पर आए जाया करते थे। ये वही जिमखाना क्लब है जिसके मुताल्लिक भारतीय जर्नैलों का प्रोग्राम था कि रातों रात लाहौर फतह करके लाहौर जिमखाना क्लब में सुबह एक पुरतकल्लुफ़ नाश्ता करेंगे, मगर BRB नहर रास्ते में हायल हो गई। VLC पॉडकास्ट में डॉक्टर नासिर बेग के साथ खाकसार आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सब ने जिमखाना क्लब्स का नाम तो सुना ही होगा। जिमखाना क्लब्स क्या हैं, क्यों और कब बनाए गए, आम आदमी इन क्लबों की सरगर्मियों से क्यों आगाह नहीं, और इनके अरकान की तादाद कितनी है और किन दराजात के लोगों को इन क्लबों की रुकनीत दी जाती है, इंतज़ामी उमूर क्या हैं, इनके क़याम का मकसद क्या था, क्या ये क्लब्स खुफिया सरगर्मियों के लिए कायम किए गए, इनके मकासद क्या थे। ये तमाम सवालात आम आदमी के लिए अभी तक एक मुअम्मा है। बाज़ अफराद ने जिमखाना क्लबों के मुतालिक कुछ जानकारी भी दी है, मगर इसमें कुछ इबहम भी शामिल है और कुछ गैर हकीकी राय ज़नी भी की गई है। तो आज हम आपको लाहौर समेत बरे सगीर के दीगर शहरों के जिमखाना क्लबों के बारे में कुछ आगाही देंगे, ताकि एक तो इन क्लबों के मुतालिक पैदा शुदा पुरस्रारियत वो भी वाज़ेह हो जाए और उनका क़याम क्यों, किसने और कब किया था ये भी इल्म हो जाए। जिमखाना क्लबों का क़याम 18वीं सदी में उस वक्त के ब्रिटिश दौरे हुकूमत में अमल में लाया गया था। जिमखाना एक एंग्लो इंडियन नाम है जिसका मतलब है जिम यानी जिमनेजियम और खाना का मतलब है घर, यानी एक ऐसा मकाम जहाँ पर सेहतमंदाना मुख्तलिफ स्पोर्ट्स पर मबनी सरगर्मियाँ की जाएँ। ये क्लब बर सगीर समेत उन मुख्तलिफ ममालिक में कायम किए गए जहाँ जहाँ अंग्रेज़ की हुकूमत थी, जिनमें कीनिया, बाज़ अफ्रीकी ममालिक, श्रीलंका, ऑस्ट्रेलिया, आयरलैंड और कॉमनवेल्थ के दीगर ममालिक भी शामिल हैं। इन जिमखाना क्लब्स को बनाने का मकसद ब्रिटिश एलीट क्लास को सेहतमंदाना सहूलतों के अलावा खेल के मुख्तलिफ ज़राए जिनमें बिलियर्ड, गोल्फ, क्रिकेट, स्क्वाश, टेनिस, बोलिंग, बैडमिंटन, हॉकी वगैरह के लिए ग्राउंड्स की फराहमी, लाइब्रेरीज़, मीटिंग प्लेसेस, फैमिली अरकान के लिए खुसूसी सहूलतें, बार और खाने की बेहतरीन सहूलतें फराहम करना और एलीट क्लास के बाहिमी रवाबित के लिए मौक़े फराहम करना था, ताकि तमाम आला और हाई दराजात के लोग अपनी कॉलोनी के सियासी और मुआशरती मामलात पर एक दूसरे से तबादला ख्याल और राय ले सकें। यहाँ लेक्चर्स भी दिए जाते थे और मुख्तलिफ इश्यूज़ पर सेमिनार्स का इनेकाद भी हुआ करता था। हर जिमखाना क्लब के साथ एक नफीस ग्राउंड भी बनाई गई थी। इसके अलावा स्विमिंग पूल्स और गोल्फ, क्रिकेट ग्राउंड्स, टेनिस कोर्ट्स भी मौजूद थी। जिमखाना क्लबों में कल्चरल प्रोग्राम्स भी तरतीब दिए जाते थे और हफ्तावार फिल्म और ड्रामा शोज़ भी मुनक़्क़द किए जाते थे। इन क्लबों को मर्दाना क्लबों का दर्जा हासिल था, जिन्हें बाज़ लोग जेंटलमैन्स क्लब भी कहा करते थे। पहला जिमखाना क्लब लंदन में कायम हुआ, जिसके तमाम रुकन आला दराजात के हामिल अफराद और साहिबान इख्तियार और बाअसर तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे। मगर यहाँ पर कायम होने वाले क्लबों में भी आम आदमी की रसाई मुमकिन नहीं थी और ना ही सख्त तरीन कवानीन और शराइत की वजह से किसी गैर ब्रिटिश की रुकनीत आसानी के साथ हुआ करती थी। ताहम राजे, महाराजे और नवाबीन विजिटर्स के तौर पर आए जाया करते थे। इन तमाम जिमखाना क्लब्स में उसूल व ज़वाबित वही थे और सरगर्मियाँ भी एक जैसी थीं। इसके अलावा हिंदू और मुस्लिम जिमखाना क्लब्स भी थे, जहाँ हिंदू और मुसलमान अरकान हुआ करते थे और उनमें कुछ मजहबी सरगर्मियाँ भी हुआ करती थीं। लाहौर जिमखाना क्लब 1880 में बनाया गया। इसकी सरगर्मियाँ अंग्रेज़ अफसरान के लिए ही थी और सेहतमंदाना सरगर्मियों के साथ एक दूसरे के साथ मालूमात का तबादला भी किया जाता था। ये क्लब लॉरेंस गार्डन में बनाया गया था। ये क्लब भी एक इंपीरियल ताकत का सिंबल और अथॉरिटी और हुक्मरानी का निशान था। शुरू में इसका नाम लाहौर एंड मियामीर इंस्टीट्यूट था। ये नाम
1906 میں تبدیل کر کے لاہور جم خانہ کلب رکھ دیا گیا۔ یہاں سب سے پہلا گولف ٹورنامنٹ 1895 میں ہوا۔ اس کلب کے ساتھ کرکٹ گراؤنڈ بھی تھی جو اپنی قدیمی عمارت کے ساتھ آج بھی موجود ہے۔ اس وقت میں رانجی کرکٹ ٹرافی کے علاوہ انٹرنیشنل کرکٹ میچز بھی یہیں کھیلے جاتے تھے۔ اس کے قواعد و ضوابط اور رکنیت سازی کے لیے ایلیٹ کلاس کا ہونا ضروری تھا، اور یہ وہی جم خانہ کلب ہے جس کے متعلق بھارتی فوج نے 1965 میں جب رات کے اندھیرے میں لاہور پر شبخون مارا تو بھارتی جرنیلوں کا پروگرام تھا کہ راتوں رات لاہور فتح کر کے لاہور جم خانہ کلب میں صبح ایک پرتکلف ناشتہ کریں گے، مگر BRB نہر راستے میں حائل ہو گئی۔ ناظرین، میں یہاں BRB نہر کا ذکر اس لیے بھی کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ لاہور کی اس محافظ نہر کا اصل نام بمبا والی راوی بیدیاں کینال ہے۔ یہ نہر دراصل ایک دفاعی رکاوٹ کے طور پر ہی تعمیر کی گئی تھی، جس کی چوڑائی 148 فٹ اور گہرائی 16 فٹ ہے، اور یہ بھارتی پیدل فوج اور ٹینکوں توپوں کی لاہور کی جانب پیش قدمی کو روکنے کے لیے ایک ناقابل عبور رکاوٹ ہے۔ 1965 میں رات کے اندھیرے میں بھارت نے لاہور پر حملہ کیا تو پاکستانی فوج اس اچانک اور بھرپور حملے کے لیے تیار نہیں تھی، تاہم پاک فوج کے زیرک اور چاقو چوبند افسران نے فوری حکمت عملی کے تحت BRB نہر کے پل اڑا دیے۔ لاہور اور بھارت کے مابین سرحدی علاقوں میں نہر کا پانی چھوڑ دیا گیا، جس کی وجہ سے دشمن کے ٹینک اور توپیں دلدل اور فوجی سرحدی علاقوں میں پھنس گئے، اور لاہور کی اسی ہراول محافظ نہر نے دشمن کا جم خانہ کلب میں جشن فتح منانے کا خواب چکنا چور کر دیا۔ بعد ازاں پاک فوج کی مزید کمک پہنچ گئی اور دشمن کو جان بچانے کے لیے الٹے پیر بھاگنا پڑا۔ لاہور جم خانہ بر صغیر کا دوسرا بڑا جم خانہ کلب ہے، تاہم 1972 میں جم خانہ کی عمارت اپر مال پر منتقل کر دی گئی۔ اس نئی عمارت کا سنگ بنیاد اس وقت کے کلب چیئرمین نواب مظفر علی خان قزلباش نے 25 مئی 1968 کو رکھا تھا۔ وہ متعدد بار جم خانہ کلب کے چیئرمین بھی رہے۔ ان کے علاوہ لاہور جم خانہ کلب میں جسٹس محمد ایوب علی، سردار فدا حسین، سردار احمد علی، تسنیم نورانی، کامران لاشاری اور دیگر نے چیئرمین شپ کے فرائض بخوبی سر انجام دیے۔ یہاں اب باقاعدہ گروپنگ ہے اور زیادہ تر گروپ پینلز کو ہی ووٹ دیتے ہیں۔ لاہور کے علاوہ گجرانوالہ، کراچی، سیالکوٹ، راولپنڈی، بہاولپور، گجرات، ڈیرہ غازی خان اور ملک کے دیگر شہروں میں بھی جم خانہ کلبز موجود ہیں، اور یہ تمام کلبز بھی سخت قواعد و ضوابط کے باعث عام آدمی کی پہنچ سے باہر ہیں۔ بھاری اخراجات اور رکنیت فیسوں کے باعث صرف ایلیٹ اور صاحب ثروت کلاس کے لوگ ہی رکنیت حاصل کر سکتے ہیں۔ اور میں یہاں پر ایک بات واضح کرتا چلوں کہ ان جم خانہ کلبوں میں کسی قسم کا کوئی خلاف قانون کام اور پراسرار سرگرمیاں نہیں ہوتی۔ ایک تفریحی کلب ہے جہاں امراء اور اعلیٰ طبقاتی افراد مل کر بیٹھتے ہیں، تفریح کرتے ہیں اور خیالات کا تبادلہ کرتے ہیں۔ بعض اوقات بہت سا شور و غوغا مچتا ہے، بہت سے لوگ سوال اٹھاتے ہیں کہ بہت بڑی زمین ہے، بہت کم کرائے پہ دی گئی ہے۔ میں نے کوشش کی، مجھے اس تحقیق میں کوئی ایسی مستند چیز دکھائی نہیں دی۔ اگر آپ لوگوں کے پاس کچھ ہو تو ضرور کمنٹس میں بیان کریں، ہم اس پہ بات کریں گے۔ امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔